बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कोरोना वायरस एक साजिश है या वबा जो चाइना से स्टार्ट होकर पूरी दुनिया में फैल चुकी है, जिससे कई लाख अफराद मुतासिर हो चुके हैं और कई लाख इसके लुक़्मे अजल बन चुके हैं। ये तासुर दिया जा रहा है। मज़ीद वीडियो को डिस्कस करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर आने वाली वीडियो की इत्तला मिल जाए। कोरोना वायरस असल में वो छोटा धमाका है जिसके बाद एक बड़ा बल्कि आखिरी धमाका होगा। असल में इस वायरस के ज़रिए तमाम दुनिया में इसकी वैक्सीन लगवाना लाजमी करार दे दिया जाएगा। आप बगैर वैक्सीन लगवाए और सर्टिफिकेट हासिल किए हुए ना हवाई सफ़र कर सकेंगे, ना हज उम्रा, ना ज़ियारतों को जा सकेंगे, यहाँ तक कि निकाह नामा भी, शादी भी ना हो सकेगी। बच्चों को स्कूल में दाखिला नहीं मिलेगा। इस काम में पहले से शामिल बिल गेट्स जैसे मुखय्यर हजरात दिल खोल कर गरीब ममालिक की इमदाद करेंगे। अब आपकी शायद समझ में ये भी आ जाएगा कि एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की सलाहियत रखने वाला दुनिया का अमीर तरीन शख्स अपना काम छोड़कर वैक्सीन की फील्ड में क्यों घुस गया था। एक न्यू थ्योरी आपको बताते चलते हैं जिससे आपका बहुत सारा विजन क्लियर हो सकता है। न्यू थ्योरी के मुताबिक कोरोना वायरस, 5G और नैनो चिप एजेंडा, ये तीन हैं जो बहुत ज़्यादा काबिल गौर हैं। इकनॉमिस्ट मैगज़ीन अप्रैल 2020 शुमार में 5 खुफिया प्लान्स का ऐलान करता है। इस तहरीर में 5 यहूदी प्लान्स को डिकोड किया जाए तो ये इस तरह होगा। उनका पहला जो मैगज़ीन का कवर आया था वो था एवरीथिंग इज़ अंडर कंट्रोल। इसके मायने हर चीज़ तयशुदा मंसूबे के मुताबिक हमारे कंट्रोल में है। एक तरफ पूरी दुनिया कोरोना से डरकर घरों में बैठी है, हुकूमतें सुकर करदारुल हुकूमतों तक महदूद रह गई हैं, आवाम को 2-2 वक्त की रोटी के लाले गए हैं। कई ममालिक को अपनी हैसियत बरकरार रखने के लिए ख़तरे का सामना है। लेकिन आप देखें वहीं यहूदी मैगज़ीन फ़ख्रिया कहता है एवरीथिंग इज़ अंडर कंट्रोल। ये बात अक्लमंदों के कान खड़े करने के लिए काफ़ी है। कोरोना वायरस के ज़रिए जिस जाल को बिछाया गया वो बिल्कुल तवक्कात के आइन मुताबिक पूरा हो रहा है। तभी तो यहूदी मैगज़ीन फ़ख्रिया कहते हैं कि सब कुछ तयशुदा मनसूबे के मुताबिक इनके कंट्रोल में है। सेकंड नंबर, बिग गवर्नमेंट। इससे मुराद आलमी हुकूमत है। इस बड़ी हुकूमत को यहूदी दाना बुजुर्गों की खुफिया दस्तावेज़ात दी एलुमिनाती प्रोटोकॉल्स में सुपर गवर्नमेंट के नाम से बार बार बयान किया गया है, जिनके मुताबिक पूरी दुनिया की एक ही आलमी सुपर गवर्नमेंट बनाई जाएगी जिसका हुक्मरान फ़िरौन और नमरूद की तरह पूरी दुनिया पर अपने मसीहा के ज़रिए हुक्मरानी करेगा। यहाँ पे बताना भी ज़रूरी समझूंगा कि इनकी आलमी हुकूमत बन चुकी है, ये अक़वाम मुत्तहिदा है, सिर्फ इसका ऐलान नहीं किया गया। इनका मंसूबा यह है कि मुस्तक़बिल में किसी भी वक्त दुनिया में क्राइसिस पैदा करके, जैसा कि इस वक्त हैं, अक़वाम मुत्तहिदा को एक आलमी सुपर हुकूमत में तब्दील कर दिया जाएगा। अक़वाम मुत्तहिदा के जो भी अदारे होंगे इन्हें वज़ारतों में तब्दील करके इसे आलमी सुपर गवर्नमेंट करार दे दिया जाएगा और इस हुकूमत की भाग दौड़ यहूदी नस्ल ऐसे शख्स के हाथ दे दी जाएगी जो दज्जाल के लिए हैकल सुलेमानी की तामीर करेगा और यहूदियों को छोड़कर बाकी पूरी दुनिया की अक़वाम को अपना ग़ुलाम बना लेगा। अब मौजूदा दौर में आ जाएं। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म से लेकर बहुत से आलमी रहनुमाओं ने अब खुलकर कहना शुरू कर दिया है कि एक आलमी हुकूमत बननी चाहिए। ये सब इसी आलमी सुपर गवर्नमेंट बनाने की राह हमवार कर रहे हैं। इनका नंबर 3 जो प्लान है वो है लिबर्टी। लिबर्टी का मतलब है आज़ादी। यहाँ आज़ादी से मुराद दुनिया को जो आज़ादी हासिल है उसका कंट्रोल उस खुफिया हाथ के पास है जो इकनॉमिस्ट ने बतौर इलामत के तौर पर अपने फ़ोटो कवर पर नुमाया किया है। ये वो खुफिया हाथ है जो पर्दे में रहकर पूरी दुनिया को चलाता है। अब इस हाथ को यहूदियों के 13 ख़ानदान, और वो भी खुफिया ख़ानदान समझें, जो पूरी दुनिया की मआशियत, ज़राअत, मीडिया, हुकूमत अलगर्ज हर चीज़ की बागडोर संभालते हैं। वर्ल्ड बैंक हो या IMF, ये तमाम अदारे इनके फंड से चलते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा का खर्चा पानी यही देते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के तमाम बड़े अदारों के सरबराह इनके अपने लोग और यहूदी नस्ल हैं। इनका चौथा एजेंडा वायरस यानी कि कोरोना वायरस। कोरोना वायरस का कंट्रोल अभी इसी खुफिया हाथ के पास है। जब पूरी दुनिया वायरस के खौफ से कांप रही है तो ये लोग कौन हैं जो कह रहे हैं कि वायरस इनके काबू में है? इसराइली वज़ीर दफ़ा खुद कहते हैं कि हमें वायरस से कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि जब 70% आबादी को कोरोना वायरस मुतासिर कर लेगा तो फिर खुद ख़त्म हो जाएगा। यानी वो पहले से जानते कि इतने फ़ीसद आबादी मुतासिर होगी, लेकिन साथ ही किसी किस्म की इन्हें कोई परेशानी ही नहीं है। ये इस बात की लामत है कि पर्दे के पीछे वो बहुत कुछ जानते हैं, जब ही तो बिल्कुल मुतमईन हैं। इसलिए ना तो लॉकडाउन करते हैं, ना ही अपनी कोई परेशानी, बल्कि एलानिया कहते हैं कि वायरस इनके काबू में है। नंबर 5 एजेंडा, द ईयर विदाउट विंटर। इसको अगर डिकोड करें तो इसका मतलब होगा कि इस साल दुनिया का मौसम सरमा घरों में कैद रहकर गुजारना पड़ सकता है। लेकिन खुफिया हाथ को इसकी कोई परवाह नहीं कि इंसानों के दिमाग पर क्या बीतती है। इन्हें सिर्फ पूरी दुनिया को डिजिटलाइज करना है और इस मकसद के लिए लाखों इंसानों को मारना पड़ा तो वो इससे भी दरीग नहीं करेंगे। दूसरा प्रोजेक्ट नैनो चिप बजरिया वैक्सीन।
حال ہی میں ایک آرٹیکل پڑھا جس میں بل گیٹس نے $1 بلین کی سرمایہ کاری کرنے کا اعلان کیا۔ یہ اعلان پوری دنیا کو ڈیجیٹلائز کرنے کے متعلق تھا۔ سوال یہ ہے کہ پوری دنیا کو ڈیجیٹلائز کیسے کیا جائے؟ اس کا جواب 5G اور نینو چپ ہے سے۔ دیکھیں 5G کی ٹاورز بظاہر تو آپ کو انٹرنیٹ کی تیز سپیڈ دینے کے لیے ہوں گے، لیکن ان کا اصل خفیہ مقصد انسانوں میں لگی نینو چپ، بہت زیادہ چھوٹی چپ میں جمع ہونے والا ڈیٹا، یعنی آپ کی دماغی سوچ کس خفیہ جگہ جمع کرنا ہوگا، وہ خفیہ ہاتھ جسے آپ اکنامسٹ میگزین پر دیکھ سکتے ہیں، پوری دنیا کے انسانوں کے دماغوں میں پیدا ہونے والی سوچ کو کسی بھی نامعلوم جگہ پر اپنے سپر کمپیوٹر کے ذریعے دیکھا جائے گا۔ میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں وہ یہودیوں کا مسیحا ہوگا جو اقوام متحدہ کی سپر گورنمنٹ سنبھالتے ہی ان ٹیکنالوجی سے انسانوں کی دماغ بھی پڑھ لے گا، بلکہ کسی کے بولنے سے پہلے اس کے خیالات بھی جان لے گا۔ بالکل ایسے ہی ایک حدیث بھی ملتی ہے کہ دجال ایک جگہ سے گزرے گا جہاں کسی شخص کے والدین فوت ہو گئے ہوں گے۔ وہ شخص سوچ رہا ہوگا کہ کاش میرے والدین دوبارہ زندہ ہو جائیں۔ دجال اس کی یہ سوچ اور خواہش پہچان لے گا، اس کے بولنے سے پہلے اس کے پاس جا کر اسے کہے گا کہ اگر میں تمہارے والدین کو زندہ کر دوں تو کیا تم مجھے خدا مان لو گے؟ نعوذ باللہ۔ وہ شخص بولے گا ہاں کیوں نہیں۔ پھر دجال اپنے شیاطین کو حکم دے گا، وہ اس شخص کے والدین کے مردہ اجسام میں داخل ہو کر زندہ ہو کر کھڑے ہو جائیں گے اور اس شخص کو کہیں گے کہ بیٹا یہ دجال تمہارا رب ہے، اس کی بات مان لو اور اس کی اطاعت کرو۔ یہاں یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ دجال اور اس کی قوتوں کو شیاطین کی مدد حاصل ہو جائے گی، یعنی وہ کسی ایسی ٹیکنالوجی حاصل کرنے میں بھی کامیاب ہو جائیں گے جس سے دنیا میں موجود غیر مرئی مخلوق یعنی جنات سے ان کا رابطہ ممکن ہو جائے گا، اور اس کی مدد سے دجال شیطانوں سے مدد لے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ روئے زمین کے تمام شیاطین کو دجال کے تابع کر دے گا تاکہ اس فتنہ عظیم سے دنیا کے آخری بہترین مسلمانوں کی آزمائش کریں۔ اب اس سارے منظر عام کو اگر مختصر بیان کیا جائے تو یہ کچھ ایسا ہوگا کہ خفیہ ہاتھ کامیاب ہو رہا ہے، ہر چیز طے شدہ منصوبے کے مطابق ان کے کنٹرول میں ہے۔ کرونا وائرس سے دنیا کو لاک ڈاؤن کروا کے وہ اپنے منصوبے میں کامیاب ہو رہے ہیں، ساتھ ہی انہوں نے چپکے سے 5G انسٹالیشن شروع کر دی ہے، اور بل گیٹس نے نینو چپس کی شروعات کے لیے اقوام متحدہ سے $1 بلین کا معاہدہ بھی کر لیا ہے۔ اس معاہدے میں ویکسین بنے گی اور اسی ویکسین کے اندر اتنی چھوٹی نینو چپ ہوگی کہ جو انسان کو خرد بین سے ہی نظر آ سکتی ہے، وہ دنیا کے ہر انسان کو دی جائے گی۔ کنٹیجن فلم میں جو ویکسین سب کو دی جاتی ہے وہ ناک میں ڈالی جاتی ہے اور ساتھ ہی ایک ڈیجیٹل کڑا ہاتھ میں پہنا دیا جاتا ہے جس سے ان کو کسی خفیہ جگہ سے مانیٹر کیا جا سکتا ہے۔ اب مجھے پورا یقین ہے بل گیٹس بھی اقوام متحدہ کو چلانے والا خفیہ ہاتھ کے ساتھ مل کر ایسی ویکسین بنائے گا جو ناک یا منہ میں ڈالی جائے گی یا اسے انجیکشن کے ذریعے ہمارے جسم کے کسی بھی حصے میں انجیکٹ کیا جا سکے گا۔ چونکہ چپ انتہائی چھوٹی ہے اور کسی بھی ویکسین کے ذریعے جسم میں ڈالی جا سکتی ہے، لہٰذا کسی انسان کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ وہ چپ زدہ ہو چکا ہے۔ دجال کو دنیا میں خوش آمدید کہنے کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ جو پہلے اس سے فتنہ سے آگاہ ہوں گے وہی اس سے بچ سکیں گے، جو لا علم ہوں گے وہ پھنس جائیں گے، بہک جائیں گے، گمراہ ہو جائیں گے، سیلابی پانی میں تنکوں کی طرح بہہ جائیں گے۔ خواتین و حضرات سے درخواست ہے کہ اس دجال کے فتنے کو قرآن و سنت کی روشنی میں سمجھنے کی بھرپور کوشش کریں۔ اس فتنے سے بچنے کے لیے دین اسلام میں جو رہنمائی دی گئی ہے اسے اپنی زندگیوں میں فوری طور پر اختیار کریں۔ دجال کے فتنے سے بچنے کے لیے سورۃ الکہف کی پہلی 10 آیات کی روزانہ تلاوت کریں اور دجال کے فتنے سے بچنے کی مسنون دعائیں یاد کر کے اپنے معمول کے اذکار میں شامل کر لیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توبہ کرنے کی اور قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔